अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैनल होम्योपैथिक क्योर में आज जिस मौजू पे बात होगी वो है फेंटिंग यानी अचानक बेहोशी। इसको सिनकोपी भी कहा जाता है, ब्लैकआउट भी कहा जाता है। ये सूरत हाल अमूमन उस वक्त पैदा होती है जब अचानक टेम्परेरी तौर पे, आर्जी तौर पे ब्रेन को ब्लड सप्लाई जो है वो मतलूबा मकदार में ना मिले, उसमें कमी आ जाए, जिससे ऑक्सीजन की सप्लाई कम होती है और अचानक बेहोशी की कैफियत पैदा हो जाती है। मरीज़ को ख़ुद पता चल जाता है कि उसका लाइट हेडेडनेस हो जाती है और वो आँखों के आगे अंधेरा या चक्कर आना या मुख्तलिफ सूरत पैदा होना और अचानक मरीज़ जो है वो बेहोश हो जाता है और थोड़े अरसे तक यानी फ्यू सेकंड्स, चंद सेकंड से लेके चंद मिनट तक बेहोशी के बाद रिकवरी हो जाती है और मरीज़ जो है ना वो होश में आ जाता है। ये सूरत हाल मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे हो सकती है और इसका ऑनसेट जो होता है वो सडन होता है, अचानक होता है। और किसी वक्त खुदा न खासा ऐसी सूरत हाल महसूस हो और ख़ुद इंसान महसूस करे तो उसे अगर खड़ी हालत में है तो बैठ जाना चाहिए, बैठी हुई हालत में है तो उसको अपने सर को घुटनों के दरमियान कर लेना चाहिए ताकि सर नीचे हो जाए, ब्लड सप्लाई जो है उसको फौरी तौर पे रिकवर हो जाए। या अगर लेटी हुई हालत में है तो वो पाँव थोड़े से ऊंचे करके सर के नीचे से तकिया निकाल लेना चाहिए ताकि ब्लड सप्लाई टुवर्ड्स हेड जो है वो बहाल हो और वो रिकवरी हो जाए। इसमें अमूमन ये रिकवरेबल प्रॉब्लम है। हाँ, बाज़ अमराज की वजह से भी होता है। इसकी बहुत सी वजूहात हैं। इसमें ज़्यादा अरसा तक शदीद गर्म मौसम में ज़्यादा मेहनत वाला काम करना, मेहनत मशक्क़त करना, इसी तरीके से डिहाइड्रेशन, इसी तरीके से हाइपर वेंटिलेशन या इर्रेगुलर हार्ट बीट, एरिथमिया जिसे कहते हैं। इसके अलावा बाज़ औक़ात ये होता है कि ब्लड प्रेशर सडन लो हो जाना या अपना ब्लड सप्लाई जिसकी वजह से कम हो जाती है या शुगर का अचानक हाइपोग्लाइसीमिया हो जाना, बहुत कमी शदीद अचानक लो ब्लड शुगर का हो जाना। तो इस तरीके से बाज़ लोगों की असाबियत हालत ऐसी होती है, असाबी तौर पे कमज़ोर असाब के लोग जो होते हैं वो आपको बुरी ख़बर सुन के भी बेहोश हो सकते हैं। वो ब्लड देख के, खून कहीं पड़ा हुआ उसे देख के बेहोश हो जाते हैं। टेंशन से, एंग्जाइटी से उन्हें बेहोशी हो जाती है। तो बेहोशी होने की ये बहुत सी वजूहात हैं। बुढ़ापे में अमूमन ये अक्सर सुनने में आता है जी, बाथरूम में गिर के सर पे चोट लग गई। तो बाज़ होता है कि यूरिन सही पास ना हो रहा हो तो स्ट्रेनिंग ज़्यादा करना पड़े और उससे बेहोशी हो जाती है। बाज़ तो खांस के मरीज़ को रेशा जिनको बलगम आसानी से नहीं निकलता, ज़्यादा ज़ोर से खांसने से भी बेहोशी की कैफियत पैदा हो जाती है। बहरहाल ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो ट्रिगर करती हैं फेंटिंग को और ये सूरत हाल जो है ये रिकवरेबल है, आर्जी तौर पे कुछ देर के लिए होती है और ऐसे मरीज़ को चोट से बचने के लिए फौरी तौर पे लेटने की हिदायत करनी चाहिए और थोड़ा सा रेस्ट करने देना चाहिए ताकि रेस्ट के बाद जैसे ही सूरत हाल नॉर्मल हो तो फिर वो उठा के बैठा दिया जाए। तो ये जो है ये जैसा मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि टेम्परेरी डिप्लीशन ऑफ ब्लड सप्लाई टू द ब्रेन
اور کانسیکوینٹلی آکسیجن کی کمی کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے. تو اس میں ایموشنل شاکس، سائٹ آف بلڈ، غصہ، فکر، پریشانی، اس کی بہت سی وجوہات میں شامل ہے. اور اس کے مریض کو جو ہے بعض ادویات ایسی ہوتی ہیں جو کہ جن کے غلط استعمال سے یا زیادہ استعمال سے اچانک بلڈ پریشر لو ہو جائے، یا بعض امراض ایسے ہوتے ہیں جن میں کہ یہ کیفیت ہوتی ہے. اگر یہ کنٹینیوس ہو، کبھی کبھار یہ ریئر، یعنی اگر کبھی ایک دو بار ہو جائے تو نہیں، اگر یہ مسلسل ہو تو پھر ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے، اپنا چیک اپ کرانا چاہیے. اور یہ ہارٹ پرابلم کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. MRI کروائیں، CCG کروائیں، بلڈ ٹیسٹ اس کے ہیں مختلف وہ کروائیں. اور ہومیوپیتھی میں اس کا بہت ہی شافی علاج موجود ہے. اس کے مریض کو اگر یہ دیکھیں، جیسے کہ آپ کے علم میں ہے، ہومیوپیتھی تو سمٹمز کو فالو کرتی ہے. اگر مریض کو غصے کی وجہ سے بے ہوشی ہو تو ویراٹرم ایلبم از دا بیسٹ ریمیڈی فار دیٹ. ایموشنل اپسیٹ کے لیے اگر جذباتی اتار چڑھاؤ، غم، فکر، پریشانی کسی وجہ سے ہو تو اگنیشیا 30 میں اس کے چند ایک ڈراپس اس کو دیں، استعمال کریں. اسی طرح سے اگر ایگزرشن کی وجہ سے ہو، جیسے میں نے پہلے زیادہ محنت مشقت سے، تو نقص ماسکاٹا میڈیسن ہے. اگر ایکسائٹمنٹ کی وجہ سے ہو تو کافیا، کروڈا، اگنیشیا اور فاسفورس بہترین کام کرتی ہے. اور اگر ہارٹ سٹفی ایٹماسفیئر کی وجہ سے ہو تو لیکسس، پلساٹیلا اور سیپیا بہترین کام کرتی ہے. اگر لاس آف بلڈ کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہو تو چائنا دیں. اگر فرام لاس آف سلیپ، یعنی بہت زیادہ دیر بندہ بے خوابی کا شکار رہا ہو اور وہ اس کی وجہ سے یہ بے ہوشی ہو جائے تو اس کے لیے کوکولس بہترین میڈیسن ہے. اور اگر سائٹ آف بلڈ، خون کو دیکھ کے مریض کو پرابلم ہو جائے تو اس کے لیے نکسوا میکا ہے. اسی طریقے سے سویر پین کی وجہ سے، بعض دفعہ درد کسی نہ کسی تکلیف کی وجہ سے اتنا شدت اختیار کر جاتا ہے کہ مریض درد کے مارے بے ہوش ہو جاتا ہے. تو سویر پین کی وجہ سے ہو تو ایکونائٹ، کیمومیلا اور ویراٹرم ایلبم بہترین کام کرتی ہیں. اور اگر مریض کو یہ شکایت ہو کہ وہ صبح کے ٹائم ناشتہ کرنے کے بعد اس کو یہ پرابلم ہوتا ہے، کنٹینیوس ہوتا ہے، تو نقصہ میکا فاسفورس. اسی طریقے سے بہت سی ادویات ہیں، لیکن یہ چند ادویات کا میں نے ذکر کیا ہے. یہ ان کا بھی استعمال کرنا ہو تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کسی مستند ڈاکٹر سے، مالج سے مشورہ کرنے کے بعد، اول تو اگر ٹیمپریری پرابلم ہو، کبھی اچانک ہو گیا ہو تو وہ تو ریکوریبل ہوتا ہے. لیکن اگر یہ کنٹینیوس ہو اور بار بار ہو تو پھر ہومیوپیتھک ادویات استعمال کریں اور ساتھ اپنا چیک اپ وغیرہ بھی کروائیں کہ یہ کسی کرونک ڈیزیز کی وجہ سے تو نہیں ہے، یا کوئی آپ میڈیکیشن ایسی لے رہے ہوں جس سے لو بلڈ شوگر ہو جائے یا ہائپوٹینشن ہو جائے، یا کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے جس سے کہ بے ہوشی کی صورتحال ہو. تو یہ اس کا مسلسل اور متواتر اور مناسب علاج کرانا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اب اس چینل کو میں پھر ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں تاکہ یہ آگے ہی یا نالج شیئرنگ ہو سکے، جو اس چینل کا بنیادی مقصد ہے. بہت شکریہ. خدا حافظ.